हेलो फ्रेंड्स, वेलकम करता हूं मैं आपको अपनी यूट्यूब चैनल UAA इंग्लिश में। इस क्लास में हम इस शॉर्ट स्टोरी को ट्रांसलेट करेंगे एक एक वर्ड को लेकर। आप सभी दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है, अगर आपको इसमें कोई न्यू वर्ड दिखे तो उसको आप ज़रूर नोट करना। नोट करने से यानी कि लिखने से ये वर्ड ज़्यादा देर तक याद रहेंगे। साथ में मैं आपको ग्रामर से जुड़ी, टेनिस से जुड़ी भी बातें बताऊंगा, जिससे आपको इंग्लिश लिखना, पढ़ना, बोलना, समझना और अच्छे से आने लगेगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप यूट्यूब चैनल से देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, फेसबुक पेज से देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करना। चलो दोस्तों, करते हैं आज की स्टोरी को शुरू। द पेशेंट लिटिल गर्ल। पेशेंट की दो मीनिंग होता है, एक होता है मरीज और एक होता है सबर करने वाला। ठीक है, यहाँ पे जो है पेशेंट की मीनिंग है वो सबर करने वाला है। ठीक है, लिटिल गर्ल यानी कि छोटी लड़की, गर्ल यानी कि लड़की, लिटिल यानी कि छोटी। ठीक है, सबर करने वाली छोटी लड़की आज की स्टोरी का टाइटल है। बहुत ही अच्छी स्टोरी है, इसमें आपको बहुत अच्छा मॉरल भी सीखने को मिलेगा। Once a famine broke out in a country. Once यानी कि एक दफा, a यानी कि एक, famine यानी कि कहत, हिंदी में कहते हैं अकाल, यानी कि खाने की बहुत कमी होना। ठीक है, एक्सट्रीम स्कार्सिटी ऑफ फूड, उसको कहत कहते हैं या अकाल। ब्रोक आउट शायद आपने आज तक यूज किया होगा टूट गया के लिए, लेकिन ब्रोक आउट की सेंस जब कोई चीज अचानक से शुरू होता है या फैल जाता है तब ब्रोक आउट को इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो जो है कहत शुरू हो गए हैं, हम कहेंगे कहत पड़ गया। इन यानी कि मैं, आ यानी कि एक, कंट्री यानी कि मुल्क, या हम कहेंगे देश। एवरी डे द चिल्ड्रन ऑफ द सिटी फ्लॉक्ड। एवरी डे यानी कि हर दिन, द चिल्ड्रन यानी कि बच्चे, ऑफ यानी के, द सिटी यानी कि शहर के। ठीक है, सिटी यानी कि शहर, कंट्री यानी कि देश, मुल्क। ठीक, फ्लॉक्ड यानी कि बहुत सारे बच्चे यानी कि बहुत बड़ी तादाद। ठीक है, यानी कि एक ग्रुप आते थे, एट यानी कि पर, रिच मैन्स हाउस। रिच यानी कि अमीर, मैंस में यहाँ पे एपस्ट्रोफी यानी कि के, तो अमीर आदमी के, हाउस यानी कि घर। तो एक अमीर आदमी के घर आते थे। टू गेट यानी कि हासिल करने के लिए, हम कहेंगे लेने के लिए। लोज ऑफ ब्रेड, लोज ऑफ ब्रेड यानी कि रोटी का निवाला, या हम कहेंगे रोटियां। तो यहाँ से अब थोड़ा रिपीट करते हैं। एक दफा कहत पड़ गया किसी मुल्क में, हम कहेंगे किसी देश में। हर दिन शहर के बच्चे जोक दर जोक आते थे, यानी कि बहुत सारे बच्चे आते थे एक अमीर आदमी के घर रोटियां लेने के लिए। As soon as the servants brought out loaves, as soon as यानी कि जैसे ही, the servants नौकर, brought out बाहर लाया, loaves यानी कि रोटियां, they fought among themselves, they यानी कि वो, fought यानी कि लड़े, fought की फर्स्ट फॉर्म होती है fight, fight यानी कि लड़ना, वो fought यानी कि लड़े, among themselves यानी कि आपस में, and struggled hard to get them, और struggled hard यानी कि सख्त जदोजहद की, hard यानी कि सख्त, struggled यानी कि जदोजहद की, to get हासिल करने के लिए, या हम कहेंगे पाने के लिए, them यानी कि उन्हें, तो उन्हें हासिल करने के लिए उन्होंने सख्त जदोजहद की और वो एक दूसरे के साथ लड़े। One little girl did not fight. वन यानी कि एक, लिटिल गर्ल यानी कि छोटी लड़की, डिड नॉट फाइट लड़ाई नहीं की, फाइट यानी कि फॉट की फर्स्ट फॉर्म है। ठीक है, तो पास्ट इंडेफिनिट की नेगेटिव है, डिड के साथ है नॉट। तो एक छोटी लड़की ने लड़ाई नहीं की। शी वेटेड पेशेंटली फॉर हर टर्न। शी वेटेड उसने इंतजार किया, पेशेंटली यानी कि सबर से, फॉर हर टर्न अपनी बारी का, टर्न यानी कि बारी, तो उसने अपनी बारी का इंतजार किया सबर से। एंड गॉट द स्मॉलेस्ट लूफ लॉस्ट ऑफ ऑल। एंड गॉट, गॉट जो है ये गेट की सेकंड फॉर्म है, गेट यानी कि मिलना, गॉट यानी कि मिली। ठीक है, द स्मॉलेस्ट यानी कि सबसे छोटी, लूफ यानी कि रोटी, और उसे सबसे छोटी रोटी मिल गई। लॉस्ट ऑफ ऑल यानी कि सबसे आखिर में, लॉस्ट यानी कि आखिर। अब हम यहाँ से यहाँ तक रिपीट करेंगे। जैसे ही नौकर रोटियां बाहर लेकर आया, वो आपस में लड़े
اور سخت جدوجہد کی انہیں پانے یعنی کہ روٹیوں کو پانے کے لیے انہیں سخت جدوجہد کی۔ ایک چھوٹی لڑکی نے لڑائی نہیں کی، اس نے صبر سے اپنی باری کا انتظار کیا اور سب سے چھوٹی روٹی آخر میں اسے مل گئی۔ تو آگے دیکھتے ہیں اس بات سے اس کو کتنا فائدہ ملا۔ اس نے لڑائی نہیں کی، اس نے صبر کیا، تو صبر کا پھل ہمیشہ میٹھا ہوتا ہے، تو اس کو جو ہے اس کا بدلہ مل جاتا ہے۔ ون ڈے ایز یوزول، ون ڈے یعنی کہ ایک دن، ایز یوزول یعنی کہ ہمیشہ کی طرح، پہلے کی طرح۔ شی بروٹ دا اسمالسٹ لوف، شی بروٹ وہ لے کر آئی، بروٹ جو ہے برنگ کی سیکنڈ فارم ہے، برنگ یعنی کہ لانا، بروٹ یعنی کہ لے کر آئی، دا اسمالسٹ یعنی سب سے چھوٹی، لوف یعنی کہ روٹی، ہمیشہ کی طرح، پہلے کی طرح وہ سب سے چھوٹی روٹی لے کر آئی، یعنی کہ وہاں سے اسے سب سے چھوٹی روٹی ملی۔ وین شی کٹ اٹ، جب، وین یعنی کہ جب، شی یعنی کہ اس نے، کٹ یعنی کہ کاٹا، اٹ یعنی کہ اسے روٹی، یعنی کہ جب اس نے روٹی کو کاٹا، شی فاؤنڈ 2 روپیز ان اٹ، شی فاؤنڈ اسے ملے، فاؤنڈ یعنی کہ ملے، فاؤنڈ جو ہے اس کی فرسٹ فارم ہوتی ہے فائنڈ، فائنڈ یعنی کہ ملنا، 2 روپیز یعنی کہ 2 پیسے، ان اٹ یعنی کہ اس میں، تو اسے روٹی میں 2 پیسے ملے۔ شی وینٹ بیک، وہ واپس چلے گئی، ٹھیک ہے، بیک یعنی کہ واپس، وینٹ یعنی کہ گئی، ٹھیک ہے، وینٹ کی فرسٹ فارم ہوتی ہے گو، گو یعنی کہ جانا، ایٹ ونس، ایٹ ونس یعنی کہ فوراً، ٹو ریٹرن یعنی کہ واپس کرنے کے لیے، ریٹرن یعنی کہ واپس، دا منی پیسے، تو وہ فوراً پیسے واپس کرنے کے لیے چلے گئی۔ The rich man was pleased at her honesty. The rich man امیر آدمی was pleased یعنی کہ خوش ہوا، ہندی میں کہتے ہیں پرسن ہوا، pleased یعنی کہ خوش، یا ہم کہیں گے پرسن، at her honesty اس کی ایمانداری پر، honest یعنی کہ ایمانداری، لیکن چھوٹی بچی تھی، ایمانداری اس میں کتنی تھی، تو جو ہے امیر آدمی وہ اس کی ایمانداری پر خوش ہوا۔ He gave her not only those 2 rupees, he gave her اس نے اسے دیے، gave کی فرسٹ فارم ہوتی ہے give، give یعنی کہ دینا، gave یعنی کہ دیے، not only یعنی کہ نہ کہ صرف، those 2 rupees وہ 2 پیسے، یعنی کہ اس نے اسے نہ صرف وہ 2 پیسے دیے، but 2 rupees more as a reward، but لیکن 2 rupees more 2 پیسے مزید، یا ہم کہیں گے 2 پیسے ادھک، میں کہتے ہیں ادھک، ٹھیک ہے، ایز اے ریوارڈ انعام کے طور پر۔ اس بچی کو اب اپنی ایمانداری کی وجہ سے امیر آدمی نے ایکسٹرا 2 روپیہ دی۔ تو جی دوستو اب مارل دیکھتے ہیں، بہت ہی بڑھیا مارل ہے۔ مورل، پیشنس برنگس اٹس اون ریوارڈ، پیشنس یعنی کہ صبر، برنگس یعنی کہ لاتا ہے، اٹس اون یعنی کہ اس کا خود، یا ہم کہیں گے اپنا خود، ریوارڈ یعنی کہ انعام، یا ہم کہیں گے اجر، صبر اپنا انعام، صبر اپنا اجر خود لاتا ہے۔ دوستو مجھے لگتا ہے ہر ایک انسان میں یہ 2 چیزیں ہونی چاہیے، ایمانداری اور صبر، ان سے انسان ہر کوئی مقام حاصل کر سکتا ہے۔ دوستو اس سٹوری سے ہمیں یہی مارل ملتا ہے کہ ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے اور ہر ایک کے ساتھ ایمانداری سے پیش آنا چاہیے۔ دوستو کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتانا آپ کو یہ سٹوری کیسی لگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا۔